मुजजनी पार्ट 11। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मुजजनी को छोड़ने का आसान हल। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस नहीं देखी तो वो वीडियो लाजमी देखें, जिसमें मुजजनी के नुकसानात के बारे में तफसील से मैंने बताया। अगर आपको नुकसान का पता चल गया तो आप बआसानी मुजजनी छोड़ देंगे। इस्लामी तरीका ये है कि लड़का और लड़की की बालग होते ही शादी कर दी जाए। ये सबसे ज़बरदस्त हल है, क्योंकि बालग वक्त में इंसान की सेक्स पावर उरूज पर होती है। इसका ज़हन गंदे ख्यालात यानी जिनसी ख्यालात की जानिब होता है। बच्चों को इस उम्र में मुजजनी के नुकसानात का कोई इल्म नहीं होता, इसलिए 90% बच्चे जवानी में अपनी ताकत खो देते हैं। वालिदैन को चाहिए कि अपने बच्चों की वक्त पर शादी कर दें। अगर कोई मसला ना हो तो वालिदैन को चाहिए कि बच्चों को ज़्यादातर मसरूफ़ रखें, ताकि इनका ज़हन गंदे ख्यालात की तरफ ना जाए, यानी सेक्सुअल डिज़ायर क्रिएट ना हो। वालिदैन को चाहिए कि बच्चों को तालीम, खेल कूद या घर के दूसरे कामों में मसरूफ़ रखें। हर वक्त बच्चों पर नज़र रखें। अगर बाथरूम में ज़्यादा वक्त गुजारे तो कोई जल्दी काम करने के बहाने आवाज़ दे दिया करें। गलत दोस्तों से मिलने से मुकम्मल तौर पर मना कर दें। फाहिशी और गंदी वीडियो हरगिज़ ना देखने दें। बच्चों की निगरानी करें। तन्हाई में बच्चों को न रहने दें। तन्हा कमरे में सोने ना दें। कोशिश करें कि बच्चों को अपने साथ कमरे में सुलाएं और उनकी जितनी भी एक्स्ट्रा एक्टिविटीज हैं उस पर नजर रखें। 5 वक्त का नमाजी बनाएं। खुद भी नमाजी बन जाएं। नमाज बेहयाई और गलत कामों से रोकती है। अपने आप को तन्हाई से बचाएं, क्योंकि तन्हाई में शैतान गालिब आ जाता है। हर वक्त साफ सुथरा रहें और बावजूद रहें। गंदी सोच को हर किस ज़हन में ना लाएं। गंदी फिल्में वगैरह से बचें। ये आपको इतना नुकसान देती हैं जो आपके गुमान में भी नहीं है। बाथरूम में बच्चों को फजूल वक्त ना गुजारने दें। बाथरूम में बिला ज़रूरत उज़ों को हाथ में ना लगाएं। इससे आपके जिनसी जज्बात बढ़ जाते हैं। बुरे दोस्तों और बुरी महफिल में ना रहें। जब आपके बच्चे बाथरूम में जाएं उस वक्त बच्चों की निगरानी करें। कोशिश करें उनके बाथरूम का दरवाजा खुला रखें। कोई निकर या कोई तहमत बांध दें। ज्यादा गर्म खुराक तर्क कर दें, क्योंकि इससे शहवत में इजाफा होता है, जो मुजजनी या गलत सोच की जानिब इंसान को माइल करता है। मुजजनी में असल में क्या होता है, इंसान बार बार अपने आप को धोखा देता है। वो अपने आप से ये कहता है कि आज आखिरी बार करूंगा, फिर तौबा कर लूंगा। हर दफा वो यही नियत करता है, बावजूद कोशिश के वो छोड़ नहीं पाता और हर दफा यही नियत करके कर गुजरता है। लेकिन ये 1-2 दिन बाद जब शहवत आती है तो फिर से मुजजनी करता है। मुख्तसरन ये है कि ये सिलसिला चलता रहता है और आखिर में ये होता है कि इंसान अपनी जवानी और ताकत खत्म कर देता है। फिर पछतावे के साथ कुछ नहीं बचता। इसलिए बहुत अहम है कि आज से तौबा कर लीजिए, ताकि बाद में सारी उम्र पछताना ना पड़े। रोजाना 1 घंटा हल्की वर्जिश लाजमी करें। सर्द तर तासीर वाली ग़िज़ाएं खाएं। इससे आपका जिस्म सर्द रहेगा, आपको शहवत नहीं आएगी। सुबह निहार मुँह 1 गिलास पानी लाजमी पिए। अपनी नजरों की हिफाजत कीजिए। हर वक्त जुबान पर अल्लाह का जिक्र जारी रखें। मुजजनी से बेशुमार बीमारियां पैदा होती हैं जो जिंदगी का रोग बन जाती है। फिर सारी जिंदगी सिर्फ अफसोस करना पड़ता है। किसी भी आदत को छोड़ना कोई मुश्किल काम नहीं है, सिर्फ आपका इरादा मजबूत होना चाहिए। दुनिया में कोई काम भी मुश्किल नहीं है। जी हाँ, कोई भी काम मुश्किल नहीं, सिर्फ इरादा और हौसला बुलंद होना चाहिए। मुजजनी की वजह से अपनी आने वाली जिंदगी बर्बाद मत कीजिए, वरना फिर सारी जिंदगी रसवाई और अफसोस के सिवा कुछ नहीं बचेगा। अपने खानदान और अपनी शरीकी हयात के बारे में सोचिए। जी नाज़रीन, अभी मैंने आपको मुजजनी से बचने की चंद हदायत के बारे में बताया। अब मैं आपको मुजजनी की तबाहकारियों के बारे में बताता हूँ। जी नाज़रीन, आप सोच रहे होंगे कि ये तबाहकारियाँ क्या है और किस तरह मुजजनी इसका मौजब है। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि मुजजनी से कैसे नौजवान नस्ल अपने आप जिनसी ताकत को खत्म करते हैं। शादी से पहले या शादी के बाद एक मर्द कैसे खुद को तबाह कर लेता है। सेक्स का आला उज़्व खास है, यानी उज़्व तनासल है। मुजजनी से इस सेक्स के आला यानी मर्द के उज़्व खास में बहुत सी खराबियां पैदा हो जाती हैं। मसलन उज़्व खास में कज्जी, उज़्व खास की कुताई और उज़्व खास की बारीकी। तो नाज़रीन, इससे पहले हमने पिछले एपिसोड में उज़्व खास की छोटापन और उज़्व खास में ढीलापन और उज़्व खास का टेढ़ापन डिस्कस किया था। आज हम इस एपिसोड में उज़्व खास की कज्जी, उज़्व खास की कुताई, उज़्व खास की बारीकी डिस्कस करेंगे। और आपसे गुजारिश है कि इस मुजजनी के सारे अमल को समझने के लिए हमारे सारे एपिसोड देखें। आज हम 11वां एपिसोड डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले हम 10 एपिसोड डिस्कस कर चुके हैं।
اگر آپ اس سارے ایپیسوڈ کو سمجھنا چاہتے ہیں تو باری باری ترتیب سے سارے ایپیسوڈ لازمی دیکھیں، جس سے انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اب ہم آتے ہیں عضو خاص کی کجی۔ ناظرین میں آپ کو بتاتا ہوں عضو خاص کی کجی کس وجہ سے ہوتی ہے۔ مسلسل مجزنی کرنے سے عضو خاص میں کجی یعنی ٹیڑھا پن آ جاتا ہے، جس سے وہ جنسی فعل بخوبی سر انجام نہیں دے پاتا۔ عضو خاص کی کوتاہی، اسی طرح عضو خاص کی کوتاہی یعنی ڈھیلا پن، ہم بستری کے دوران عضو خاص ڈھیلا پڑ جائے اس سے جنسی عمل متاثر ہوتا ہے، فریقین کے درمیان بددلی پیدا ہوتی ہے۔ عضو خاص کی باریکی، جنسی عمل میں لطف کا دور و مدار عضو خاص کی موٹائی اور لمبائی پر ہوتا ہے۔ اگر مرد کا عضو تناسل پتلا ہو تو انٹرکورس نہیں کر پاتا، جس سے جنسی عمل دورا رہ جاتا ہے اور اس کا پارٹنر غیر مطمئن ہوتا ہے، یعنی عضو تناسل کی تھکنس ضروری ہے۔ اگر زیادہ موٹا نہیں ہوگا، پتلا ہوگا تو اپنے پارٹنر اس کے پارٹنر کو کوئی لذت نہیں آئے گی۔ اسی طرح عضو خاص کا مسکولو فریکچر، عضو خاص کا پیرالائز ہو جانا، عضو خاص کا جڑ سے کمزور ہو جانا، عضو خاص کے درمیان رنگ سا بن جانا، لہذا عضو تناسل کی تمام خرابیاں مجزنی ہی کی وجہ سے ہیں۔ جی ناظرین، یہ تھی مجزنی کی تباہکاریاں۔ اب میں آپ کو مجزنی کی احتیاطی تدابیر کے بارے میں بتاتا ہوں۔ نماز کی پابندی کریں، اپنے جسم اور خیالات کو پاک اور صاف رکھیں، بادی، سکیل، کھٹی، چٹپٹے اور تیز مسالوں سے پرہیز کریں، فحش فلمیں اور لٹریچر سے اجتناب کریں، ورزش کو اپنا معمول بنائیں۔ ناظرین، یہ تھی مجزنی کی احتیاطی تدابیر۔ اب میں آپ کو مجزنی کے جیسے موذی مرض سے بچنے کے لیے خوراک اور پرہیز بتاتا ہوں، جس پر عمل کر کے آپ مجزنی سے بچ سکتے ہیں۔ مجزنی یعنی ماسٹربیشن میں مبتلا مریض کو ہر قسم کی تلی اشیاء اور تمام کھٹی، بادی اور چٹپٹے مسالوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ جلد کے مریض کے لیے تمام سادہ سبزیاں بہت مفید ہیں۔ اسی طرح تمام پھل، انڈے کی سفیدی، مچھلی، بکرے کا گوشت مجزنی کے شکار افراد کے لیے بہترین خوراک ہے۔ تو ناظرین، اب میں آپ کو مجزنی کے علاج کے بارے میں بتاتا ہوں۔ تمام جنسی امراض بشمول مجزنی کے علاج میں بہترین انتخاب قدرتی طبی طریقہ علاج ہی ہے، جو کمزور اور سدا بہار جوانی کے خواہشمند مردوں کے لیے ایک قابل اعتماد ہربل طریقہ علاج ہے۔ سب سے زیادہ اہمیت بھی قدرتی طریقہ علاج کو حاصل ہے، کیونکہ اکثر ایلوپیتھک ادویات اور مختلف نائل ڈاکٹر حکماں حضرات کے علاج سے وقتی آرام تو آ جاتا ہے، لیکن بعد میں پھر سے مرض اپنی اصلی حالت میں آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ غیر معیاری ادویات کے استعمال سے لوگ مزید امراض کا شکار ہونے لگتے ہیں۔ یہی وجہ ہے خواتین حضرات اپنے جنسی پیچیدہ اور پوشیدہ امراض کے علاج اور زندگی کی لذتوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے ہربل یعنی قدرتی طریقہ علاج پر زیادہ بھروسہ کرتے ہیں۔ ہمارے ادارے کے ڈاکٹرز، حکماں، سائنسدانوں، فارماسسٹ اور طبی ماہرین کی ٹیم نے مرض کے اصل اسباب کو مد نظر رکھتے ہوئے قدیم و جدید طبی تحقیق کے نچوڑ اور اپنے طویل طبی مشاہدات کی روشنی میں مختلف قدرتی جڑی بوٹیوں پر ریسرچ کے بعد مجزنی کے محفوظ اور مؤثر طریقہ علاج اور ذہنی و جسمانی طاقت کی بحالی کے لیے مکمل علاج دریافت کر لیا ہے۔ تاثیر دکھانے پر مجزنی کا مکمل علاج تشخیص کے بعد کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے پاس مریض مطمئن ہو کر اپنا علاج کرواتے ہیں۔ مکمل طور پر قدرتی جڑی بوٹیوں اور قیمتی مرکبات پر مشتمل تاثیر دکھانے کا مجزنی کا علاج، جس کی خاص بات یہ ہے یہ صرف چند ہی دنوں میں مجزنی اور خاص کی جملہ خرابیوں کا مکمل خاتمہ کر دیتا ہے۔ تاثیر دہانے کے ایک دفعہ کے علاج سے انشاءاللہ آپ کو دوبارہ یہ مسئلہ درپیش نہیں ہوگا۔ ہمارے پاس مجزنی کا شکار سینکڑوں لوگ آتے ہیں، جن میں زیادہ تعداد نوجوانوں کی ہوتی ہے، جو ہر طرح کا علاج کروا کر بھی اور طرح طرح کی ادویات استعمال کر بھی مایوس ہو چکے ہوتے ہیں۔ وہ لوگ مطمئن ہو کر ہم سے علاج کراتے ہیں اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے ہمارا مریض آج تک مایوس نہیں لوٹا۔ میں تمام لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں قدرتی طریقہ علاج پر بھروسہ کریں، کیونکہ یہ وہ واحد علاج ہے جس کے کسی بھی قسم کے سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ اگر آپ بھی مجزنی جیسے جنسی مرض میں مبتلا ہیں تو دیر نہ کریں، بلکہ آج ہی اپوائنٹمنٹ لے کر تاثیر دہانے پر تشریف لائیں اور مکمل چیک اپ کرا کر میڈیسن لیں اور بنا کسی سائیڈ افیکٹ کے اس موذی مرض سے مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پائیں۔ ہمارے علاج سے نہ صرف مجزنی کا خاتمہ ہوتا ہے، بلکہ اس کی وجہ سے پیدا ہونے والی جنسی جسمانی کمزوری کے لیے بھی انتہائی مفید اور مؤثر ہے۔ ہر طرح کے جنسی پیچیدہ پوشیدہ امراض کے علاج کے لیے آج ہی تاثیر دہانہ تشریف لائیں۔ میں امید کرتا ہوں ہمارے ناظرین کو آج کا پروگرام بہت پسند آئے گا اور بہت سی معلومات حاصل ہوئی ہوں گی۔ مزید معلومات کے لیے آپ ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ اس پروگرام کے بارے میں یا کسی بھی قسم کی مزید معلومات کے لیے تشریف لائیں۔ تاثیر دواخانہ I-111 اقبال روڈ متصل ٹاڈلر اسکول نزد کمیٹی چوک راولپنڈی۔ ہمارے موبائل نمبرز ہیں 0300 955 2889، 0321 955 2889، 0334 955 2889۔ ہمارے لینڈ لائن نمبرز ہیں 051 5777 696، 051 5777 697،
0515777339, 0515530536। हमारे नुमाइंदे से बात करने के लिए इन नंबर्स पर राब्ता करें 0336577696, 0336577697, 0333550139, 0323550139। आप हमें अपना मसला ईमेल भी कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी है taseerdawakana@gmail.com। आप हमारी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है www.taseerdawakana.com, www.taseerlabs.com, www.taseerherbalpharma.com, www.drtaraktaseer.com। तासीर दवाखाना की ऑनलाइन हेल्पलाइन सिर्फ खवातीन के लिए 033156076540, 033256076540, 0315553056, 031257732339।